गुलशन इकबाल पार्क से 5 साला बच्चा अगवा हो गया। सिटी 42 ने वारदात की सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली। बुर्का पोश खातून पार्क से 5 साला बच्चे को अपने साथ ले गई। वाक़े का मुकदमा दर्ज करके बच्चे को तलाश किया जा रहा है। पुलिस की जानिब से ऐसा बताया गया है। गुलशन इकबाल पार्क से 5 साला बच्चा है जिसको अगवा किया गया। सिटी 42 ने वारदात की सीसीटीवी फुटेज हासिल कर ली है, जो कि आप देख भी सकते हैं। आप देख सकते हैं कि बुर्का पोश खातून है जो कि पार्क से 5 साला बच्चे को अपने साथ ले गए। वाक़े का मुकदमा दर्ज करके बच्चे को तलाश किया जा रहा है। पुलिस की जानिब से ऐसा कहा गया है। ये वाक़या पेश आया था गुलशन इकबाल पार्क में, जहां पर 5 साला बच्चा अगवा हुआ है। फोटेज आप देख सकते हैं। सिटी 42 ने ये फोटेज हासिल की है। वारदात की फोटेज हासिल कर ली गई है और बुर्का पोश खातून पार्क से 5 साला बच्चे को अपने साथ ले गई। वाक़े का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और बच्चे की तलाश की जा रही है। पुलिस की जानिब से ऐसा कहा गया। आपको बता रहे हैं 5 साला बच्चा था जो कि अगवा किया गया है। ये वाक़या पेश आया था गुलशन इकबाल पार्क में और इस वाक़े की फोटेज भी सिटी 42 ने हासिल कर ली है। उधर जिले इंतजामिया की वन डिश की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई। तारिक फार्म हाउस ठोकर न्याज बेग में वन डिश की खिलाफ वर्जी पाई गई। इजाफी खाना जब्त करके ईदी सेंटर भेज दिया गया। जिला इंतजामिया की जानिब से ऐसा कहा गया है। एसी रायवंड ने टीम के हमरा ये कार्रवाई की है और आपको बता रहे हैं वन डिश की खिलाफ वर्जी पर यह कार्रवाई की गई है। तारिक फार्म हाउस ठोकर न्याज बेग में वन डिश की खिलाफ वर्जी पाई गई थी। इजाफी खाना जब्त किया गया है और इस जब्त किए गए इजाफी खाने को ईदी सेंटर भेज दिया गया है। एलडीए का ऐसा इकदाम सामने आया है। शहर के दाखिली और खारजी रास्तों को खूबसूरत बनाने के लिए मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम शुरू कर दिया। शाहदरा, ठोकर न्याज बेग और शाहकाम चौक में सड़कों को भी वसी किया जाएगा। डायरेक्टर जनरल एलडीए आमना इमरान ने ठोकर न्याज बेग साइट ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बजट आने पर ज़ेर इल्तवा मंसूबों पर काम दोबारा शुरू किया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर शहर के दाखिली रास्तों को खूबसूरत बनाया जाएगा, जबकि खूबसूरती के साथ साथ ट्रैफिक की रवानी को भी बेहतर करने के लिए इकदाम उठाना होंगे। सेक्रेटरी कम्युनिकेशन ने कमेटी तश्कील दी है ताकि ट्रैफिक मसाइल का हल निकाला जा सके। उन्होंने कहा कि फाइलों की बजाय अमली काम करना चाहते हैं। तरक्याती काम शुरू करने से कबल शहरियों से फीडबैक लिया जाएगा, जबकि शहर के इलाके जुबली टाउन में एक और बैनुल-अक़वामी सतह का स्टेडियम बनाना चाहते हैं। अहले लाहौर होशियार, खबरदार, मासूम तालिबात मुनशियात फरोशों का सॉफ्ट टारगेट। सोशल मीडिया के जरिए रोजाना लाखों की ड्रग्स खवातीन कैरियर्स के जरिए तालीमी इदारों में सप्लाई की जाती हैं। मोहब्बत में नाकामी, प्यार में धोखा, घरेलू मसाइल, वालिदैन के झगड़े, मौशी झंझट और बुरी सोबत। आज का नौजवान बयादा और बेयारो मददगार, जरा झटका लगा तो ये गया खाई में। और यही सब कुछ चाहिए सफाक और बेहिस मौत बांटने वाले ड्रग डीलर्स को। गांजा, हेरोइन, कोकेन, आइस और पिल समेत कई इकसाम की मनशियात सोशल मीडिया पर बासानी दस्तयाब। मनशियात की गर्ल्स हॉस्टल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज तक मुनज़्ज़म और महफूज सप्लाई। फेसबुक, ट्विटर हो या गूगल, ईमेल पर ऑर्डर दीजिए और माल वसूल कीजिए। लाहौर पुलिस के हाथों गिरफ्तार किए गए खातून समेत 7 रुकनी ड्रग गैंग के होलनाक इंकशाफात ने लाहौरियों के पैरों तले से जमीन निकाल दी। तफ्तीश के दौरान गिरफ्तार ड्रग डीलर्स ने तालिबात को अपना सॉफ्ट टारगेट भी डिक्लेयर किया। सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए सरूर और मजे के नाम पर नौजवानों की महफिलों और डांस पार्टियों को भी आलूदा करने का सिलसिला जारी है। 1 करोड़ से ज्यादा आबादी के शहर में जहां साइबर क्राइम यूनिट भी मुतहरिक है, सोशल मीडिया के जरिए नौजवानों को सॉफ्ट टारगेट बनाकर मौत की वादी में धकेलने वालों को खुली छूट, खतरे की घंटी। सिटी डिवीजन पुलिस ने कामयाब कार्रवाई की है। सोशल मीडिया के जरिए मुनशियात फरोख्त करने वाला गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिमान के कब्जे से 43 लाख मालियत की 17 किलो चर्स, 2000 से ज्यादा पिल्स और आइस भी बरामद हुई। लोअर मॉल में एसपी सिटी मौज़फ़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं सिटी डिवीजन पुलिस की खुसूसी टीम ने सोशल मीडिया की मदद से तालीमी इदारों और डांस पार्टीज में मनशियात पहुंचाने वाले गिरोह के खातून समेत 7 अरकान को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमान के कब्जे से 17 किलो चर्स, 1590 पिल्स कैप्सूल और लाखों मालियत की आइस बरामद कर ली गई। इनके खिलाफ मुख्तलिफ थानों में मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। मुलजिमान पिल्स और आइस तालीमी इदारों के इतराफ और हमजा फार्म, पाशा फार्म, सूफिया फार्म समेत दीगर फार्म हाउसेज में होने वाली डांस पार्टीज में पहुंचाते थे। सिटी मौज़फ़र का कहना है कि शहर में मनशियात की सप्लाई के लिए मुलजिमान अपनी साथी खातून सफीना बीबी का इस्तेमाल करते थे, जबकि मुलजिम हैदर सिर्फ हॉस्टल की लड़कियों को नशावर अशिया फरोख्त करता था। और अब कुछ बात करेंगे तालीम के हवाले से। 31 जनवरी तक फीसों में 20% कमी करो वरना एक्शन होगा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी ने 5000 से ज्यादा फीस वसूल करने वाले स्कूलों को डेडलाइन दे दी है
اور فیسوں میں سالانہ اضافہ 5% تک محدود کر دیا گیا. چھٹیوں میں لی گئی 50% فیس بھی واپس کرنے کی ہدایت جاری کی گئی. ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے پبلک نوٹس کے مطابق 31 جنوری تک تمام ایسے اسکول جو 5,000 سے زیادہ فیس وصول کر رہے ہیں انہیں 20% کمی کرنا ہوگی. فیسوں میں آئندہ سال میں 5% اضافہ کیا جا سکتا ہے. 6 سے 8% تک اضافہ کرنے پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی سے اجازت لینا ہوگی. نوٹس میں مزید کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال گرمیوں کی چھٹیوں میں لی گئی 3 ماہ کی فیس میں سے 50% فیس بھی 12 فروری تک واپس کی جائے. فیس کے معاملے پر کسی بچے کو اسکول سے نہیں نکالا جائے گا. فیسوں میں کمی کو بنیاد بنا کر مذکورہ اسکول اساتذہ اور دیگر عملے کی تنخواہوں میں کمی نہیں کر سکیں گے، جبکہ امتحانی فیس میں بھی اضافہ نہیں کیا جا سکے گا. صحت کے شعبے سے کچھ بات کریں. ہسپتالوں میں سہولیات کے فقدان سے مریض پریشان ہیں. جنرل ہسپتال کی 2 میں سے 1 MRI مشین طویل عرصے سے خراب ہے. سہولیات کا فقدان، مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا. آپ کو بتائیں کہ ہسپتالوں میں سہولیات کے فقدان سے مریض پریشان ہیں. جنرل ہسپتال کی 2 میں سے 1 MRI مشین طویل عرصے سے خراب ہے اور جنرل ہسپتال کے پرانے ریڈیولوجی ڈپارٹمنٹ میں 2004 سے MRI مشین لگائی گئی. انتظامیہ کے مطابق مشین کی سالانہ سروس کا کام جاری ہے، جبکہ گزشتہ کئی دنوں سے مشینیں چالو نہ ہونے سے شہری مایوس واپس لوٹنے پر مجبور ہو چکے ہیں. کمپریسر لگا کر گیس پریشر بڑھانے والوں کی شامت آ گئی. سوئی ناردرن گیس کمپنی کا مختلف علاقوں میں کریک ڈاؤن. غیر قانونی کمپریسر پر 604 گھروں کی گیس منقطع کر دی گئی ہے. کاٹے جانے والے گیس کنیکشن اب موسم سرما کے اختتام پر بحال ہوں گے. سوئی ناردرن گیس کمپنی لاہور ریجن کی ٹیموں نے کمپریسر استعمال کرنے والوں کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا. آپریشن کے دوران 604 صارفین کے کنیکشن منقطع کر دیے گئے. کنیکشن منقطع کرنے کے لیے تشکیل دی گئی ٹیمیں 24 گھنٹے شہر کے مختلف علاقوں میں آپریشن کرنے میں مصروف ہیں. سوئی ناردرن حکام کے مطابق موسم سرما میں 75% گیس گھریلو صارفین کو دی جا رہی ہے. سوئی ناردرن حکام کا کہنا ہے کہ ایک کمپریسر 20 گھروں کی گیس کھینچ لیتا ہے. اس لیے امر سدو، وابڈا ٹاؤن، گڑھی شاہو اور اندرون لاہور میں کاروائیاں کی گئی ہیں تاکہ صارفین کو گیس فراہم کی جا سکے. شہر میں گیس پریشر میں کمی کی شکایات کا تاحال ازالہ نہ ہو سکا. مختلف علاقوں میں صبح اور شام کے مصروف اوقات میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ معمول بن گیا. کہانا نو، سرائج پنڈ، پانڈو کی، جھل کے، بھما جوگیاں شدید متاثر. والٹن روڈ، پیر کالونی کے رہائشیوں کا گیس بندش کے خلاف احتجاج. سپلائی میں تعطل کے سبب گیس کمپنی کے خلاف نعرے. فوری بحالی کا مطالبہ کرتے رہے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ گیس کے نام کی چیز نہیں آ رہی اور گیس کے میٹر صرف ڈیکوریشن پیس رہ گئے ہیں. حکومت عوام کو سوئی گیس کی سہولت مہیا کرنے میں ناکام نظر آ رہی ہے. کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں گے. آپ کو بتائیں پاکستان گرین نے بھارت کو شکست دے کر انٹرنیشنل کبڈی ٹرافی اپنے نام کر لی. پاکستان وائٹ نے ایران کو شکست دے کر تیسری پوزیشن اپنے نام کی ہے. تفصیلات حافظ شہباز کی اس رپورٹ میں. ان ملکی کبڈی ٹاکرے کا فائنل پنجاب سٹیڈیم میں کھیلا گیا، جہاں پاکستانی شیروں نے بھارتی سورماؤں کی ایک نہ چلنے دی. پاکستان گرین کے لالا جابر کمبو، مشرف جنجوا اور شفیق چشتی کے سامنے بھارتی کھلاڑی بے بس دکھائی دیے. اس میں 29 کے مقابلے میں 40 پوائنٹ سے کامیابی حاصل کی. پاکستان کی کامیابی کے ساتھ ہی شائقین کبڈی میدان میں داخل ہو گئے اور ٹیم کی کامیابی کا خوب جشن منایا. صوبائی وزراء عبدالعلیم خان، میاں اسلم اقبال اور رائے تیمور حسین بھٹی بھی فائنل میچ دیکھنے کے لیے اسٹیڈیم میں موجود تھے. اس سے قبل تیسری پوزیشن کے میچ میں پاکستان وائٹ نے ایران کو 24 کے مقابلے میں 31 پوائنٹ سے شکست دی. فائنل میچ میں وقفے کے دوران کلچر شو نے شائقین کبڈی کے دل موہ لیے. شو میں چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان کے روایتی رقص پیش کیے گئے. پاکستانی کبڈی کھلاڑیوں نے انٹرنیشنل کبڈی ٹاکرے کے انعقاد پر سپورٹس بورڈ پنجاب اور حکومت کو خراج تحسین پیش کیا. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کو بتائیں غوث الاعظم روڈ پر 2 اوور ہیڈ بریجز کی تزئین و آرائش 2 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکی. تعمیراتی سامان سڑک پر پڑے زنگ آلود ہونے لگا. دونوں اوور ہیڈ پیڈسٹرینین برج حکومت کی توجہ کے منتظر ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں راؤ دلشاد حسین.
غوث العظم روڈ پر کینیڈ کالج اور لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی سے ملحقہ 2 اوور ہیڈ بریجز کی تزئین و آرائش کا کام فنڈز کی عدم ادائیگی کے باعث 2 سال بعد بھی مکمل نہ کیا جا سکا۔ نون لیگی دور حکومت میں بیوٹیفیکیشن آف لاہور کمیٹی نے تجاویز پر ان بریجز کے برٹش طرز کے سینٹرل سٹرکچرز تیار کیے۔ عدالتی حکم کے باوجود 2 نئے اوور ہیڈ بریجز تو نہ بن سکے بلکہ پرانے بریجز بھی تزئین و آرائش سے قبل ہی تباہی کے دہانے پر پہنچ گئے۔ 2016 میں غوث العظم روڈ کو سگنل فری کوریڈور بنایا گیا۔ سابقہ دور حکومت میں بیوٹیفیکیشن آف لاہور کمیٹی نے اوور ہیڈ کی تزئین آرائش کا فیصلہ کیا۔ 2017 میں دونوں اوور ہیڈ بریجز کی چھت کو تبدیل کرنے کے کام کا آغاز کیا گیا، تاہم نگران اور پی ٹی آئی حکومت کی جانب سے کنٹریکٹر کے فنڈز کو بارہا روکنے سے کام لٹک گیا اور اوور ہیڈ بریجز پر لگائی گئی لوہے کی چھت زنگ آلود ہونے لگی۔ اوور ہیڈ بریجز کی تزئین آرائش کا کام التوا کا شکار ہونے سے کروڑوں کی لاگت سے تیار سٹرکچر تباہی کے دہانے پر پہنچ گیا ہے۔ کیمرامین جنید رمضان کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ رخ کریں گے باگڑیاں شرازی ٹاؤن کا، جہاں پر بجلی کی لٹکتی تاریں مکینوں کے لیے وبال جان بن گئیں۔ تاروں کے گچھے شارٹ سرکٹ کا باعث بننے لگے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ دیواروں سے لٹکتی تاریں حادثات کا باعث بن رہی ہیں۔ انہوں نے شکوہ کیا کہ لیسکو سب ڈویژن انجینئرز ٹاؤن کو متعدد بار مسئلے کے حل کے لیے درخواستیں دی لیکن کوئی سنوائی نہ ہوئی۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ بارش کے بعد گھروں کے نلوں میں کرنٹ بھی آتا ہے جو کسی بڑے حادثے کا باعث بن سکتا ہے۔ اہل علاقہ نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے اور مسئلہ حل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں جنوبی پنجاب میں پبلک سروس کمیشن ہیڈ کوارٹر کی تعمیر کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پی پی ایس سی حکام نے حکومت کو 50 کروڑ روپے کے سالانہ اخراجات کی سمری تھما دی۔ ساؤتھ پنجاب میں پبلک سروس کمیشن کے ہیڈ کوارٹر کے لیے حکومت پنجاب کی ترجیحات پر پی پی ایس سی حکام نے تیاری مکمل کر لی ہے۔ پبلک سروس کمیشن کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کی گئی سمری میں بتایا گیا کہ ملتان، ڈی جی خان اور بہاولپور میں سروس کمیشن کے ریجنل دفاتر کام کر رہے ہیں، جبکہ ساؤتھ پنجاب میں منی سیکریٹریٹ کے لیے تیاری مکمل کر لی گئی ہے۔ حکام کے مطابق ساؤتھ پنجاب میں پبلک سروس کمیشن کے ہیڈ کوارٹر پر سالانہ 50 کروڑ کے اخراجات آئیں گے۔ اپر مال اسکیم میں غیر قانونی تعمیرات کا انکشاف ہوا ہے۔ لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید نے ایل ڈی اے کو روک تھام کے لیے مراسلہ جاری کر دیا۔ لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی ہدایت پر جاری کیے گئے مراسلے کے مطابق غیر قانونی بڑھتی ہوئی کمرشل سرگرمیوں کے باعث اہل علاقہ مشکلات کا شکار ہیں۔ اس ضمن میں اہل علاقہ نے میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کو کارروائی کی درخواست دی۔ بڑھتی ہوئی کمرشل سرگرمیوں کے باعث ٹریفک روانی بری طرح متاثر ہے۔ درجنوں غیر قانونی کمرشل عمارتیں تعمیر کی جا چکی ہیں لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں۔ کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی ہدایت پر ڈائریکٹر ایڈمن امین اکبر چوپڑا نے ڈی جی ایل ڈی اے کو کارروائی کے لیے مراسلہ بھیج دیا۔ ادھر میٹروپولیٹن کارپوریشن کا تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ داتا دربار اور پیر مکی سے ملحقہ علاقوں سے تجاوزات قبضے میں لے لی گئیں۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اینٹی انکروچمنٹ اسپیشل اسکواڈ نے داتا دربار اور پیر مکی کے اطراف میں تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ اس موقع پر ایم او ریگولیشن زبیر بٹو کا کہنا تھا کہ داتا دربار اور پیر مکی سے تجاوزات قبضے میں لے لی گئیں۔ لارڈ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی ہدایت پر آپریشن کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ داتا دربار اور پیر مکی سے 15 عدد ریڑھیاں قبضے میں لی گئیں۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اسپیشل اسکواڈ کے اہلکاروں نے آپریشن میں بھرپور حصہ لیا۔ شہر میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ حکومتی اراکین اسمبلی آپریشن کے حق میں جبکہ اپوزیشن اراکین نے مخالفت کا اظہار کر دیا۔ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا تھا، دیکھتے ہیں عمر اسلم کی یہ رپورٹ۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے یا غریب مکاؤ مہم؟ ارکان صوبائی اسمبلی اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ کے ارکان اسمبلی کا کہنا ہے کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن نہیں بلکہ عام شہری سے چھت اور روزگار چھینا جا رہا ہے۔ ان کے چھوٹے چھوٹے سے کام ہیں جو دن میں کچھ 4 پیسے کما کے رات کو اپنے بچوں کے لیے روزی اکٹھی کر کے لے کے جاتے ہیں، ہم ان کو تنگ کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے یہ حکومت جو ہے نا یہ غریبوں کو ختم کرنے کے لیے آئی ہے۔ یہ نہ صرف لوگوں سے ان کی چھت چھین رہے ہیں بلکہ جانیں بھی لے رہے ہیں اور اس سے بے روزگاری بھی بڑھ رہی ہے۔ صرف رہائشی علاقوں تک ان کا نہیں ہے، کمرشل ایریاز میں بھی 40 سال سے جو لوگ اپنا روزگار کما رہے تھے ان کو بھی بے روزگار کر رہے ہیں۔ 2-4 بڑے لوگوں کے نام بتا دیں جس کا پلازا گرا ہے، جس کی کوٹھی گری ہے، جس کا بنگلہ گرا ہے۔ آپ عام آدمی، غریب آدمی دیکھیے، اگر اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس نے اگر پیسوں کے ذریعے زمین خریدی ہے، اس کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، تو حکومت کی ذمہ داری ہے پہلے اس کو کہیں آلٹرنیٹ جگہ دے۔
दूसरी जानिब हुकूमती अरकान सूबाई असम्बली का कहना है कि तजावजात गैर कानूनी है और इसके खिलाफ ऑपरेशन हर सूरत जारी रहना चाहिए। गवर्नमेंट की जगह के ऊपर कोई कब्जा है, गवर्नमेंट की जगह है, तो चाहे उसमें गरीब हो चाहे अमीर हो, जो हुकूमत की चीज़ है तो वो तो एक गलत बात है ना। अब किसी को हार्ट अटैक हो या कोई मर जाए या कोई जिए, लेकिन जो गलत अपने तजावजात आप कैसे छोड़ सकते हैं? नहीं, रेडियाँ वगैरह तो नहीं हटा रहे, गरीबों का रोजगार तो नहीं छीन रही है गवर्नमेंट, गरीब के घर नहीं गिराए जा रहे, घरों में जिनके नजायज़ भी हैं वो गरीब घरों में रह रहे हैं, जिनके पास इस ज़मीन पर कोई छत नहीं है वो उधर ही रहेंगे, उनको नहीं छेड़ा जा रहा। जिन्होंने एक सिंगल स्टैम्प पेपर के ऊपर जिन्होंने ज़मीन का कब्जा लिया और उसके ऊपर मकान बनाया, उनके लिए डेफिनेटली पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो पॉलिसी बनाने जा रही है, उनके साथ किसी किस्म की कोई नाइंसाफ़ी नहीं होगी। अपोजिशन अरकान का कहना है कि तजावजात के नाम पर मौजूदा हुकूमत महज गरीब का घर या दुकानें गिराने के सिवा कुछ नहीं कर सकती। तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन में हुकूमत को किसी गरीब से उसका रोजगार नहीं छीनना चाहिए। अगर किसी की छत या रोजगार छीना जाता है तो उसका मुतबादिल फराहम करना भी हुकूमत की ही जिम्मेदारी है। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ उमर असलम, पंजाब असेंबली। MDLWMC फारूक क़य्यूम भट्ट और रहनुमा तहरीक इंसाफ आजासम शरीफ ने धर्मपुरा चौक का दौरा किया। छुट्टी के दिन भी सफाई सुथराई के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया, सफाई की सूरत हाल पर इत्मीनान का इजहार किया। MD लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का कहना था कि सफाई सुथराई के हवाले से जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर अमल दरामद किया जा रहा है। काम न करने वाले अफसरान को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अफसर फील्ड में वर्कर्स और मशीनरी की फराहमी को यकीनी बनाएं। फारूक क़य्यूम भट्ट का कहना था कि 150 रुकनी खुसूसी सफाई स्क्वाड तश्कील दिया गया है जो कि शहर के पसमानदा इलाकों में सफाई ऑपरेशन करेगा। अमला इतवार के रोज भी अपना काम करेगा। आजासिम शरीफ का कहना था कि सफाई सुथराई की सूरत हाल को हर सूरत मजीद बेहतर किया जाएगा। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज शरीफ की अकबरी गेट आमद, रुकन सूबाई असम्बली सुंबुल मालिक से उनके वालिद के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया। मियां मोहम्मद बख्श का कलाम भी पढ़ा। तफसीलात उमर असलम की इस रिपोर्ट में। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज शरीफ अकबरी गेट में MPA सुंबुल मालिक के घर पहुंचे। इस मौके पर कारकुनान ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। हमजा शहबाज ने सुंबुल मालिक से उनके वालिद के इंतकाल पर इजहार अफसोस करते हुए फातिहा ख्वानी भी की। इस मौके पर अपोजिशन लीडर ने सूफियाना कलाम भी पढ़ा। सीनियर लीगी रहनुमा हमजा शहबाज शरीफ ने कारकुनों के मसाइल भी सुने। चेयरमैन यूनियन काउंसिल नन्ना ठेकेदार की तारीफ करते हुए कहा कि ये पार्टी के मुखलिस साथी हैं। इस मौके पर लीगी रहनुमा शेख कबीर, ताज सुबतुल्लाह सुल्तान, सैयद शेर अली शाह, वासिफ अली शाह, हाफिज आबिद, काशिफ गुज्जर, मलिक फैसल, अजीम सोनू भट्ट, आकिब कुरैशी, जिशान भट्ट, मियां आसिफ परवेज समेत दीगर लीगी रहनुमा और कारकुन मौजूद थे। उधर आमदन से जायद असासों के केस में मजीद तेजी आई है। जराए के मुताबिक शहबाज शरीफ खानदान के खिलाफ एक और केस की तैयारी जारी है। नैब जराये के मुताबिक शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के खिलाफ हुंडी के जरिए करोड़ों रुपए मुंतकिल करने का इंकशाफ हुआ है। जराये का कहना है कि हमजा शहबाज, सलमान शहबाज और शहबाज शरीफ के खिलाफ मुतादिद अफराद के बयानात रिकॉर्ड करा दिए हैं। नैब की जानिब से शरीफ खानदान के आमदन से जायद असासों केस की तहकीकात में मजीद तेजी आ गई है। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का अनोखा एहतसाब है, वो दौरान असीरी भी मौजों में है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने शरीफ फैमिली पर एक बार फिर तनकीद कर डाली। तफसीलात साउथ वर्ड की इस रिपोर्ट में। इनको मैं कहता हूँ कि रात को इस बगोल का छिलका पी के सोया करें ताकि उनको अच्छे अच्छे ख्वाब आए। अलहमरा में मुनक़िदा थिंक फेस्टिवल में शरीक वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि चंद हफ्तों में वज़ारत इत्तलात पूरे पाकिस्तान में मेगा इवेंट्स का कैलेंडर जारी करेगी। 66 ममालिक का वीजा पाकिस्तान के लिए खत्म कर रहे हैं, जिससे मुल्क में सियाहत को फरोग मिलेगा। उन्होंने कहा कि अपनी फिल्म इंडस्ट्री को आगे ले जाना है। हुकूमत की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि ऐसी हुकूमत आई है जिसके लिए अवाम का दिल धड़कता है। हम तकरीबन 66 के करीब जो ममालिक हैं उनका वीज़ा पाकिस्तान के लिए ख़त्म कर रहे हैं। सो पाकिस्तान के अंदर बैरून मुल्क से लोग आएँ और वो यहाँ पर इन इवेंट्स को एंजॉय करें, इन इवेंट्स को देखें जिनमें किताबों के मेले हैं। हमारा यहाँ लाहौर का अपना जो मेला है बसंत, जो अनफॉर्चुनेटली अभी कुछ लग रहा है उसमें प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन इतने बड़े जो मेले हैं उनको हमने बनाना है। उनको हादसों से कैसे, बहस ये नहीं है कि ये मेले होने हैं या नहीं होने, ये मेले होने हैं। बहस सिर्फ ये है कि इनमें हादसों से कैसे बचना है और इंशाल्लाह उसके मैकेनिज़्म जो है वो हमने बनाने हैं और उसके मुताबिक हम आगे जो है वो चलेंगे।
फवाद चौधरी का कहना था कि पाकिस्तान में हमें कोई पॉलिटिकल चैलेंज दरपेश नहीं। नवाज शरीफ और जरदारी ने अपनी कब्र खुद खोदी है। शहबाज शरीफ नैब वालों और प्रोसिक्यूटर को कहते हैं मेरे सामने पेश हो जाएं। नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब जो पाकिस्तान में 2 सियासी जमातें चला रहे थे, उनकी अब सियासी तौर के ऊपर तो उनका खात्मा हो चुका है। जिस तरीके से उन्होंने सियासत की पिछले 10 सालों में, उन्होंने अपनी सियासी कब्र खुद खो दी है। हमने उसमें कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया। अब भी आप देखिए जिस तरह का इनको माहौल मिलता है ट्रायल का, आप देखिए कि नवाज शरीफ से पहले जो अपने सियासी लोगों के ट्रायल हुए वो कैसे हुए, वली खान का ट्रायल कैसे हुआ, इससे पहले जो फैज़ अहमद फैज़ थे उनका ट्रायल कैसे हुआ, पिछली हुकूमतों में ट्रायल लोगों के कैसे हुए हैं। फवाद चौधरी का कहना था कि 30 तारीख को मिनी बजट में मुआशी इस्तेहकाम लाएंगे। अपोजिशन को कहूंगा कि रात को इसबगोल पीकर सोया करें। कैमरामैन सज्जाद अहमद के साथ साउथ बर्ड, सिटी 42। उधर रहनुमा पीपल्स पार्टी डॉक्टर नफीसा शाह कहती हैं कि फौजी अदालतों पर जमीनी हकायक देखकर फैसला करेंगे। बोली कि अलीमा खान इमरान खान के बेनामीदार हैं। वजीर आजम पार्लियामेंट में आकर वजाहत दें। सादिया खान की रिपोर्ट देखिए। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नफीसा शाह का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट की हदायत के बावजूद हमारी क़यादत के नाम ECL से नहीं निकाले जा रहे, जबकि अपने इत्तेहादी लियाकत जतोई को ECL में नाम होने के बावजूद मुल्क से फरार करार दिया गया। कहती हैं ये दोहरा म्यार नहीं चलेगा। कोर्ट की हिदायत के बावजूद आप वो नाम ECL से नहीं हटा रहे, आप नहीं हटा रहे, लेकिन उसी दिनों में आपने अपना एक चहीता लियाकत जतोई साहब जो ECL में उनका नाम है, वो अंडर इंक्वायरी है, उनको आपने बाहर भेज दिया। डॉक्टर नफीसा शाह का कहना था कि जब हालात नाकाबिले बर्दाश्त होंगे तो अवाम के साथ इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे। इमरान खान के कोलोफेल के तजाद को हर फोरम पर लेकर जाएंगे। 5 साल में इमरान खान साहब के कॉल रहे हैं, अब उनके फेल का वक्त आया है, तो उस कॉल और फेल के ताजाद प्रूव करने के लिए हम आपके अदालत में, मीडिया में, अवाम में, ऑफ कोर्स और लीगल भी हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है। ये पार्टी की आदत फैसला करेगी कि किस मैटर को कहां, कैसे, कब उठाना है। सेक्रेटरी इत्तलात पंजाब सैयद हसन मुर्तजा का कहना था कि तहरीक इंसाफ ने मुल्क को छांगा मांगा बना रखा है। अलीमा खान मुल्क की माशियत को छांग रही हैं, जबकि इमरान खान दुनिया में मांगत बने फिर रहे हैं और पूरी कौम को मांगत बना दिया गया है। कैमरामैन वसीम नसार के साथ सादिया खान, लाहौर। अरफा करीम रंधावा कौम की बेटी होने के साथ साथ कौम का फख्र भी है, जिसको गुजरे 8 बरस बीत गए। अरफा करीम टावर आज भी उसके मिशन के चिराग रोशन किए हुए हैं। बेटी का नाम है अरफा। कम उम्री में बरसों की तरक्की बहुत कम लोगों के हिस्से में आती है और ऐसी शोहरत जिस पर पूरी कौम फख्र कर सके नसीब को ही मिलती है। अरफा करीम का शुमार भी इन्हीं चंद लोगों में होता है। कहने को तो अरफा को बिछड़े हुए 8 बरस बीत गए, मगर आज भी दिलों में जिंदा है। अरफा करीम isn't here anymore। इन बच्चों के थ्रू that is where the spirit of innovation lives through the youth of Pakistan। हमारी कोशिश यही है कि अरफा करीम रंधावा का जो मिशन है IT को पाकिस्तान में लेके आने का, हम उसको प्रमोट करें। कौम की बेटी के नाम से मंसूब अरफा करीम टावर आज भी इसके मिशन को जारी रखे हुए है। अरफा के मिशन को आगे चलाने का यही होगा कि जो शख्स जहाँ पर भी है वो अपनी कैपेसिटी में कुछ खूबसूरत और कुछ अजीम कारनामा करके दिखाए, जैसा कि अरफा ने पाकिस्तान में किया। अरफा करीम ने जो मिशन स्टार्ट किया था, हम बच्चे उससे आगे लेके जा रहे हैं। 7 समंदर पार जला जो, उस दीप का नाम है अरफा। एक रोशन किरण का नाम है अरफा। PMS ऑफिसर्स एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात में ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन ग्रुप ने मैदान मार दिया। नवीद शहजाद मिर्जा PMS ऑफिसर्स एसोसिएशन के सदर, अब्दुल रऊफ जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। PMS ऑफिसर्स एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात का मार्का ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन ग्रुप ने अपने नाम कर लिया। लाहौर, रावलपिंडी और मुल्तान में बैक वक्त PMS ऑफिसर्स एसोसिएशन के इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहा। ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन ग्रुप ने 36 वोटों की बढ़तरी से प्रोग्रेसिव ग्रुप को शिकस्त दे दी। नौ मुंतखब सदर नवीद शहजाद मिर्जा ने कहा कि PMS अफसरान के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुश्तरका कोशिश जारी रखेंगे। अगर सूबाई सर्विस को खुद मुख्तारी नहीं दी जाती तो सूबाई खुद मुख्तारी का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता। तो सूबाई सर्विस को स्ट्रेंथन करेंगे तो सूबाई खुद मुख्तारी स्ट्रेंथन होगी।
पंजाब भर के 1200 PMS अफसरान में से 422 ने अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन ग्रुप को मजमूई तौर पर 229 जबकि प्रोग्रेसिव ग्रुप को 193 वोट कास्ट हुए। नताइज के मुताबिक नवीद शहजाद मिर्जा सदर, सुहेल शहजाद सीनियर नायब सदर, अब्दुल रऊफ जनरल सेक्रेटरी, उस्मान जिल्लीस ज्वाइंट सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। सर्विस स्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए, प्रमोशन स्ट्रक्चर की बेहतरी के लिए, कार्डर स्ट्रेंथ के लिए, उसके लिए हम लोग काम करेंगे। प्लस वेलफेयर जो है हमारी सर्विस की, उसके हवाले से एक मंशूर हम लोगों ने पहले भी दे दिया हुआ है। सेक्रेटरी इतलात के ओहदे पर जाफर गुजर, सेक्रेटरी खजाना के लिए हसन दुग्गल, जबकि सेक्रेटरी कोऑर्डिनेशन की नशिस्त पर अकरम भट्टी कामयाब करार पाए। कैमरामैन मोहम्मद अहसन के साथ रिजवान नकवी, सिटी 42। और अब बात करेंगे पुलिस रिस्पांस यूनिट के एहलकारों को इजाफी अलाउंस देने के फैसले पर। एसपी डॉल्फिन बिलाल जफर शेख ने 10,000 रुपए इजाफी माहाना अलाउंस देने के लिए एसएसपी ऑपरेशंस को दरख्वास्त कर दी। एसपी डॉल्फिन बिलाल जफर शेख ने एसएसपी ऑपरेशन को खत लिख दिया जिसमें कहा गया कि पुलिस रिस्पांस यूनिट के एहलकारों को भी डॉल्फिन की तर्ज पर 10,000 माहाना अलाउंस दिया जाए। बिलाल जफर का कहना है कि पुलिस रिस्पांस यूनिट में 758 सब इंस्पेक्टर, एएसआई और एहलकार ड्यूटियां दे रहे हैं। सुंदर पुलिस के एहलकारों की नाके पर अनोखी कार्रवाई सामने आई है। गैर नमूना नंबर प्लेट पर मोटरसाइकिल सवारों को रोका और थाने जाने को कहा, फिर प्लॉट में ले जाकर रिश्वत वसूल की और मोटरसाइकिल सवारों को जाने दिया। सिटी 42 ने रिश्वत खोरी की फुटेज हासिल कर ली। सुंदर में पुलिस एहलकारों ने रिश्वत का बाजार गर्म कर रखा है। सुंदर के इलाके सुल्तानके में 2 पुलिस एहलकारों ने मोटरसाइकिल सवारों को गैर नमूना नंबर प्लेट होने पर नाके पर रोका और फिर पुलिस स्टेशन जाने को कहा। पुलिस एहलकार नाके से चंद कदम फासले पर ही पहुंचे तो डील शुरू कर दी गई। इस दौरान पुलिस एहलकारों ने मोटरसाइकिल सवारों को रिश्वत लेकर कार्रवाई खत्म कर दी। उधर गाजियाबाद के इलाके में बच्चों के झगड़े पर 2 ग्रुप्स में तसादुम हुआ। राना ग्रुप की फायरिंग के बायस बच्चों समेत 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को तिबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक गाजियाबाद के इलाके ताजपुरा में बच्चों के झगड़े में बड़े भी आमने सामने हो गए। लड़ाई के दौरान राना ग्रुप की जानिब से अंधाधुंध फायरिंग की गई जिसके नतीजे में 5 राहगीर जख्मी हुए जिनमें मासूम बच्चे भी शामिल हैं। जख्मियों में 5 साल आजम, 5 साल सहर, 23 साल अख्तर, कादिर और नईम शामिल हैं। क्रीम बाजार कायम हो गया। सड़क पर लगे बाजार ने शहरियों का गुजरना मुश्किल कर दिया जबकि जिला इंतजामिया खामोश तमाशाई बनी रही। गोलबाग करीम पार्क भी तजावुजात से पाक ना हो सका। अपनी मर्जी पर मजिस्ट्रेट दाता में नाकाम की जाने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट सख्त जुबान इस्तेमाल शिकवा किया जा रहा है। लाहौर प्रेस क्लब के बाहर कश्मीरी कम्युनिटी ने इंडिया मुखालिफ पॉलिसी पर एहतजाज किया है। एहतजाज में पीटीआई रहनुमा गुलाम मुहिउद्दीन दीवान ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन ने प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करते हुए इंडिया मुखालिफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि कश्मीरियों का दिल पाकिस्तान के लिए धड़कता है और पाकिस्तानी अवाम कश्मीर के मसले पर कश्मीरियों के साथ खड़ी है। लाहौर प्रेस क्लब में बिलालगंज की रिहायशी अफशा मुनीर की कब्जा ग्रुप के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं अफजल खोकर और सैफुल मलूक खोकर के दस्तेराज गोल्डन बर्ड गैंग ने 3 मरले के कमर्शियल प्लॉट पर कब्जा कर रखा है। प्रेस क्लब में मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए अफशा मुनीर ने मजीद बताया कि गोल्डन बर्ड नामी कब्जा ग्रुप 5 करोड़ रुपए मौलियत की प्रॉपर्टी का 30 लाख रुपए दे रहा है। प्रॉपर्टी अपने नाम करवाने के लिए गोल्डन बर्ड ने घर के बाहर 20 बार फायरिंग भी की और अब बच्चों को कत्ल करने की धमकियां दी जा रही हैं। अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए जामे हनफिया लिबर्टी में पैगाम पाकिस्तान सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार में उलमाए कराम ने अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना चलने के आज़म का इजहार किया। पैगाम पाकिस्तान सेमिनार की सदारत मोहतमिम जामिया हनफिया मौलाना हाफिज शुएबुर रहमान कासमी ने की। इस मौके पर चेयरमैन मरकजी उलमा कौंसिल मौलाना जाहिद महमूद कासमी, सरबराकुल मसालिक उलमा बोर्ड मौलाना मोहम्मद आसिम मखदूम, हाफिज मोहम्मद अमजद, मौलाना शाहनवाज फारूकी और दीगर ने भी शिरकत की।
سابق MNA اور چیئرمین PCB سید ذوالفقار بخاری کے ایصال ثواب کے لیے ان کی رہائش گاہ پر قرآن خوانی اور دعا کا اہتمام کیا گیا. سیاسی اور سماجی شخصیات اور سینئر بیوروکریسی کی کثیر تعداد نے شرکت کی. وزیر علی روڈ پر سابق MNA اور چیئرمین PCB ذوالفقار بخاری کے ایصال ثواب کے لیے دعا کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر سیاسی اور سماجی شخصیات سینئر بیوروکریسی کی کثیر تعداد نے شرکت کی. سابق صوبائی وزیر زعیم قادری، عارف نظامی، سابق وفاقی وزیر بیگم سیدہ عابدہ حسین، سید شہریار بخاری اور دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. الجلیل گارڈنز کی جانب سے چھٹی کے روز فیملی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا ہے. فیملی سارا دن بھرپور انجوائے کرتی رہی. تفصیلات بتا رہے ہیں شاہ رخ ندیم. چھٹی کے دن کا مزہ دوبالا کرنے کے لیے الجلیل گارڈن کی جانب سے فیملی فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا. فیملیز نے سٹال سے انواع و اقسام کے کھانوں سے لطف اٹھایا، جبکہ بچے جھولے جھول کر چھٹی مناتے رہے. حسب معمول چھٹی کے روز شہریوں کی بڑی تعداد گورنر ہاؤس کی سیر کو پہنچی. شہریوں نے گولف ٹورسٹ گاڑی میں گورنر ہاؤس کی سیر میں خصوصی دلچسپی لی. مختلف علاقوں سے آئے شہریوں کا کہنا تھا کہ عمران خان کے گورنر ہاؤس کھولنے کے اقدامات کو سراہتے ہیں. بہت اچھا ڈیسیژن لیا ہے اور عمران خان کی جو گورنر صاحب نے جو بھی ڈیسیژن لیا پبلک کے لیے بہت ہی اچھا ہے. پرائم منسٹر صاحب نے جب سے یہ شروع کیا ہے گورنر ہاؤس کا لک اراؤنڈ کرنے کا، تو کبھی موقع نہیں ملا ہمیں، کیونکہ اتنا رش تھا لوگوں کا. تو آج ہمیں چانس ملا اور اتنا رش نہیں تھا، ہم یہ پاس ہی علاقے سے رہے. دن کے دوسرے پہر رش بڑھ جاتا ہے، اس لیے الگ صبح سحر کو پہنچ گئے. ایک معمر شخص بولے کہ 55 سال عمر ہے، ساری عمر میں پہلی بار گورنر ہاؤس کو اندر سے دیکھنے کا موقع ملا. یہ 55 پلس میری عمر ہے اور میں پہلی دفعہ گورنر ہاؤس دیکھ رہا ہوں اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں عمران خان کو، یہ انہوں نے ایک اچھا اقدام کیا ہے. گورنر ہاؤس کی سیر کو آئے ننھے بچوں نے بھی خوب موج مستی کی. کہتے ہیں گورنر ہاؤس میں جھولے بھی لیے اور مستی بھی کی، جس سے چھٹی کا مزہ دوبالا ہو گیا. ہم نے یہاں پر بہت سے جانور دیکھے ہیں، جیسے کہ پرندے، جانور، ایسے مور، بطخیں دیکھی ہیں. ہم گورنر ہاؤس آئے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے اور ہم اپنے چاچو کے ساتھ آئے ہیں. ابھی ہم وہ کھیل کے میدان میں گئے ہیں. ہم ادھر آئے ہیں، بڑا مزہ آ رہا ہے گورنر ہاؤس میں. ہم اوپر بھی چڑھے ہیں پہاڑ کے اوپر، پیچھے برڈز بھی ہیں، بہت مزہ آ رہے تھے، جھولے بھی ہیں. شہریوں نے موج مستی کے ساتھ سہولیات کی عدم فراہمی کا شکوہ بھی کیا. کہتے ہیں لیٹرین اور پینے کے پانی سمیت کھانے پینے کا مناسب انتظام ہو تو مزید بہتری آ سکتی ہے. کیمرامین سجاد احمد کے ہمراہ سعود برڈ سٹی 42. مصری شاہ کی کاروباری شخصیت چودھری اشفاق کے بیٹے کی شادی کی تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں صدر مسلم لیگ نون لاہور پرویز ملک، رکن قومی اسمبلی وحید عالم خان اور اداکار معمر رانا سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. مصری شاہ کی کاروباری شخصیت چودھری اشفاق کے بیٹے چودھری عمیر اشفاق کی شادی کی تقریب میو گارڈن میں منعقد ہوئی. اس موقع پر صدر مسلم لیگ نون لاہور پرویز ملک، MPA میاں مرغب احمد، رہنما پیپلز پارٹی عزیز الرحمان چند، رہنما PTI اعظم شریف اور اداکار معمر رانا سمیت مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. چیئرمین یونین کونسل بھیسن سلمان اکرم بٹ اور ان کے چھوٹے بھائی رشتہ ازواج میں منسلک ہو گئے. ولیمے کی تقریب HK ریزرویڈ لاہور کنال میں منعقد ہوئی. چیئرمین یونین کونسل سلمان اکرم بٹ اور ان کے بھائی فرمان اکرم بیٹے کے ولیمے کی تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر MNA ملک پرویز، لارڈ میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، MNA سید ایاز شاہ اور دیگر نے شرکت. ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان رانا عبدالشکور کے بیٹے کی ولیمے کی تقریب کا انعقاد ہوا. تقریب میں لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد بلال حسن اور سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. ڈپٹی اٹارنی جنرل پاکستان رانا عبدالشکور کے بیٹے کی دعوت ولیمہ رائیون روڈ پر منعقد ہوئی. تقریب میں جوڈیشل مجسٹریٹ سردار عمران یوسف، رکن قومی اسمبلی ملک رشید احمد خان، ملک کرامت کھوکھر، سیاسی رہنما حاجی جہانگیر، محسن علی جہانگیر، رکن صوبائی اسمبلی ملک مختار احمد، سابق وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل احسن بون اور دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں جوائنٹ سیکرٹری انجمن تاجران لاہور میاں سلیم کے بھتیجوں حیدر سعید اور سکندر کی دعوت ولیمہ کا انعقاد ہوا. تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت کاروباری حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. جوائنٹ سیکرٹری انجمن تاجران لاہور کے بھتیجوں حیدر سعید اور سکندر سینئر صحافی خواجہ فاروق سعید کے صاحبزادے خواجہ سلمت فرق رشتہ ازواج میں منسلک ہو گئے. ولیمے کی تقریب میں مختلف سیاسی، سماجی اور صحافی شخصیات نے شرکت کی. سینئر صحافی خواجہ فاروق سعید کے صاحبزادے کی ولیمے کی تقریب میں MNA پرویز ملک اور دیگر بھی موجود تھے.
जबकि सीनियर सहाफ़ी सईद आसी, रहमान भुट्टा, एडिटर डेली सिटी 42 नबी चौधरी, राना अख्तर मलक, खालिद खोकर, कैसर शरीफ, सोहेल भट्ट, ख्वाजा महमूद, एहसान शौकत, ख्वाजा सलमान महमूद और दीगर भी मौजूद थे। चेयरमैन यूनियन कौंसिल मनावा मलिक अली मजीद अवान के एजाज में लीगी रहनुमाओं की जानिब से नाश्ते का एहतमाम किया गया। कौंसलर रमजान सिद्दीकी, राना अरशद, उस्मान गुजर, मलिक फैसल समेत दीगर कारकुनान मौजूद थे। चेयरमैन यूसी 178 मनावा मलिक अली मजीद अवान के एजाज में लीगी रहनुमा हाजी जुल्फकार की जानिब से नाश्ते का एहतमाम किया गया। इस मौके पर काउंसलर रमजान सिद्दीकी, राना अरशद, उस्मान गुजर, मलिक फैसल, मलिक रहमत, मलिक रज़ाक, मोहम्मद एहतशाम समेत दीगर ने शिरकत की। जबकि कंट्रोलर मिलिट्री अकाउंट्स पाकिस्तान बिलाल मजीद अवान की जानिब से मलिक अलीम मजीद अवान के एजाज में जोहराने का एहतमाम किया गया। जोहराने में मुनीब अलीम अवान, सुहेब अलीम अवान, शकीब अलीम अवान, रजा अवान, अहमद अवान शरीक हुए। चेयरमैन मनावा मलिक अलीम मजीद अवान ने लीगी रहनुमा मलिक सोहनी के वालिद मलिक इकबाल की कुलखानी में भी शिरकत की और मरहूम के बुलंद दर्जात के लिए फातिहा ख्वानी की। चेयरमैन यूसी मनावा लीगी रहनुमा अमजद बिल्लू के वालिद की याद में ताज़ीत रेफरेंस और कुलखानी में भी शरीक हुए और दुआए मग़फ़िरत की। उधर एक्सपो सेंटर में B2B मीडिया के ज़ेर एहतमाम 2 रोज़ा पेपर, स्टेशनरी एंड एजुकेशनल नुमाइश का इनेकाद किया गया। नुमाइश के आखिरी रोज लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर नायब सदर ख्वाजा शहजाद नासिर ने खुसूसी शिरकत की, जबकि तलबा की कसीर तादाद ने नुमाइश को खूब सराहा। पेपर, स्टेशनरी एंड एजुकेशनल एक्सपो के आखिरी रोज मुल्की और गैर मुल्की पेपर एंड स्टेशनरी मैन्युफैक्चरर्स और प्राइवेट स्कूल्स ने 150 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए। इस मौके पर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सीनियर नायब सदर ख्वाजा शहजाद नासिर ने खुसूसी शिरकत की और एजुकेशनल एक्सपो को तलबा के लिए मुफीद करार दिया। जो इन्होंने बुक्स को लोगों के स्कूलों को जो बच्चों को भी बुलाया ताकि वो आके बुक्स को, किताबों को और कॉपियों को जब वो खूबसूरत देखेंगे तो उनका एक इंटरेस्ट होगा उसको पढ़ने का भी, और हमारा माशाल्लाह शऊर और एक इंटरनेशनल लेवल पे हम भी जाएंगे। एक एजुकेशन के लिहाज से हमें बड़ी दुनिया की चीज़ों का भी पता लगा, फ़रोग़ मिलेगा। नुमाइश में तलबा वालिदैन की कसीर तादाद ने शिरकत की। उनका कहना था कि इस तरह की एक्सपो से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। यहाँ पे अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल रही है, चीज़ें, स्टॉल है, डिफरेंट चीज़ें, अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है, बच्चों को मौका मिल गया है कहीं बाहर आने का और अच्छा लग रहा है ये सारा माहौल। एक्सपो के आखिरी रोज बच्चों ने पोएम सुनाकर अपनी खुशी का इजहार किया। एक्सपो के आखिरी रोज स्टॉल्स मालिकान और तलबा में शील्ड्स भी तकसीम की गयी। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42।